अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, हमारी कौमी ज़बान उर्दू है और उर्दू दुनिया की उन चंद ज़बानों में से है जो अदबी, इल्मी और फ़नी हवालों से माला माल है। प्यारे बच्चों, हर ज़ुबान के कुछ क़वाइद होते हैं जिनकी बदौलत इंसान उस ज़ुबान को बेहतर तरीके से बोलचाल सकता है। उर्दू एक ऐसी ज़ुबान है जो बहुत वसी है और ये कोई आसान ज़ुबान भी नहीं है। बकौल दाग, नहीं खेल ए दाग यारों से कह दो, नहीं खेल ए दाग यारों से कह दो कि आती है उर्दू ज़ुबान आते आते। तो प्यारे बच्चों, हम आज अपनी कौमी ज़ुबान उर्दू के चंद क़वाइद पढ़ेंगे ताकि हम अपनी ज़ुबान में शाइस्तगी ला सकें, रवानी ला सकें। तो हम अपनी उर्दू ज़ुबान के हिस्सा सर्फ़ की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सर्फ़ किसे कहते हैं। प्यारे बच्चों, लुग़त में सर्फ़ फेर को कहते हैं, यानी लुग़त में इसका माना फेर है। लेकिन अहले क़वाइद की इस्तिलाह में ऐसे इल्म को कहते हैं जिसमें अल्फाज के तग़य्युर व तबद्दुल का ज़िक्र होता है और इनसे मुख्तलिफ़ कलिमात बनाने पर बहस की जाती है और इस इल्म का मौजू लफ्ज़ है। प्यारे बच्चों, जब हम ये इल्म हासिल करते हैं तो इसका फ़ायदा ये होता है कि हम सही तौर पर उर्दू बोल सकते हैं और ज़ुबान में रवानी और फसाहत पैदा होती है। बकौल अल्ताफ़ हुसैन हाली, शहदो शकर से शीरीं उर्दू ज़ुबान हमारी, शहदो शकर से शीरीं उर्दू ज़ुबान हमारी, होती है जिसके बोले मीठी ज़ुबान हमारी। प्यारे बच्चों, सर्फ़ का मौजू चूँकि लफ्ज़ है तो हम देखते हैं कि लफ्ज़ किसे कहते हैं। इंसान के मुंह से बोलते वक्त जो मुख्तलिफ़ आवाज़ें निकलती हैं उन्हें हम लफ्ज़ कहते हैं, जैसे रात, दिन, सुबह, शाम, जाना, को, में, उन वग़ैरह वग़ैरह। प्यारे बच्चों, अल्फाज जो हैं ये इंसान की शख्सियत का आईना होते हैं। इंसान के बोलने से उसके इल्म, रुतबे, हसब नसब, तरबियत, किरदार और एहसास व जज्बात की शनाख्त होती है। अल्फाज बहुत ही अनमोल मोती होते हैं। इनके अदा करने से, कहने सुनने से इंसान पर बहुत सी कैफियत तारी होती हैं, जैसे खुशी, गम, दुख और गुस्सा वग़ैरह। तो ज़ुबान को जब हम खोलते हैं और लफ्ज़ बोलते हैं तो प्यारे बच्चों, इन अल्फाज को अदा करते हुए बड़ी एहतियात करनी चाहिए। अपने लहजे में शाइस्तगी पैदा करनी चाहिए। एक शायर का शेर मुझे याद आ रहा है कि वो उर्दू का मुसाफिर है, यही पहचान है उसकी, जिधर से भी गुज़रता है सलीका छोड़ जाता है। तो प्यारे बच्चों, अल्फाज को बहुत ही सोच समझ कर बोलना चाहिए, क्योंकि जब अल्फाज हम अपने मुंह से निकालते हैं तो ये हमारी शख्सियत का आईना होते हैं, हमारे हसब नसब को ज़ाहिर करते हैं, हमारी तरबियत को ज़ाहिर करते हैं कि जब हम बोलते हैं तो लोग इन अल्फाज को सुनकर हमारे ख़ानदान के बारे में अंदाज़ा लगाते हैं। जब हम अच्छा और शाइस्ता बोलते हैं तो लोग तारीफ़ करते हैं कि कैसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है, कि इसकी तरबियत कितनी शानदार है, इसके असाज़ा कितने अच्छे होंगे। तो प्यारे बच्चों, हमेशा अल्फाज को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। ये प्यारे बच्चों, अब हम आते हैं
لفظ کی طرف جو کہ صرف کا موضوع ہے۔ لفظ کی دو اقسام ہیں، پہلی ہے کلمہ یعنی با معنی لفظ، اور دوسرا ہے مہمل یعنی بے معنی لفظ۔ تو آئیے اب ہم ان کی تعریفات کی طرف چلتے ہیں۔ کلمہ ایسے لفظ کو کہتے ہیں جس کا کچھ نہ کچھ مطلب سننے والے کی سمجھ میں آ جائے، یعنی ہم با معنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں، جیسے روٹی، پانی۔ روٹی کا لفظ سنتے ہی ہمارے ذہن میں کھانے کی چیز کا نام آ جاتا ہے۔ پانی ہمیں معلوم ہے کہ یہ پینے والی چیز ہے، تو لہٰذا ہمیں ان کے مطلب معلوم ہوئے تو یہ کلمہ کہلائے۔ دوسرے چلتے ہیں مہمل۔ مہمل جو ہے ایسے لفظ کو کہتے ہیں جس کے سننے سے کچھ مطلب سمجھ میں نہ آئے، یعنی بے معنی لفظ کو ہم مہمل کہیں گے، جیسے ووٹی، وانی۔ اب ہم کہتے ہیں روٹی ووٹی، روٹی کا مطلب تو سمجھ میں آتا ہے لیکن ووٹی کوئی کھانے والی چیز نہیں ہے، لہٰذا یہ مہمل ہوگی۔ وانی پانی کے ساتھ، پینے والی چیز کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لہٰذا اس کا کوئی معنی نہیں، تو یہ بھی مہمل ہے۔ تو اب ہم نے سمجھا کہ کلمہ ایسے الفاظ جن کا مطلب کچھ نہ کچھ سمجھ میں آ جائے، اور مہمل ایسے الفاظ جن کا کوئی مطلب سمجھ میں نہ آئے۔ جی پیارے بچوں، اب ہم آتے ہیں اپنی مشق کی طرف۔ صفحہ نمبر 1 پر مشق درج ہے۔ اس مشق میں چند جملے دیے گئے ہیں۔ ان جملوں میں کلمہ اور مہمل دونوں الفاظ ہیں۔ ہم نے کلمہ اور مہمل کو الگ الگ چن کر ان کے متعلقہ کالم میں لکھنا ہے۔ جی بیٹا، تو پہلا ہمارے پاس جملہ ہے، اکرم نے خالد سے کہا یار کھانا وانا کھا کر جانا۔ تو بیٹا یہاں پر جو لفظ ہے کھانا وانا، کھانا جو ہے یہ کلمہ ہے اور وانا مہمل ہے، لہٰذا ہم کھانا کو کلمہ میں اور وانا کو مہمل میں لکھیں گے۔ دوسرا جملہ ہے، خالہ بی کے گھر تو روز دال وال ہی پکتی ہے۔ یہاں پر بیٹا لفظ ہے دال وال۔ دال جو ہے یہ کھانے کی چیز ہے اور وال جو ہے یہ کوئی کھانے کی چیز نہیں ہے، لہٰذا دال جو ہے یہ کلمہ اور وال مہمل۔ اگلا جملہ ہے، ٹیڑے میڑے راستے منزل کو دور کر دیتے ہیں۔ ٹیڑے یعنی ترچھے، اور میڑے کا کوئی مطلب نہیں ہے، لہٰذا ٹیڑے کو ہم کلمہ میں لکھیں گے اور میڑے کو ہم مہمل میں۔ اگلا ہمارے پاس جملہ ہے، ہر کام کل ول پر نہیں چھوڑنا چاہیے۔ یہاں پر لفظ ہے کل ول۔ کل جو ہے یہ آنے والا دن ہے اور ول کا کوئی مطلب نہیں، لہٰذا کل جو کہ بامعنی لفظ ہے اس کو ہم کلمہ میں لکھیں گے، اور ول جو کہ بے معنی لفظ ہے اس کو ہم مہمل میں لکھیں گے۔ پانچواں جملہ ہے ہمارے پاس، آئے دن اس بستی میں جھگڑا وگڑا ہوتا رہتا ہے۔ تو یہاں پر جو لفظ ہیں جھگڑا وگڑا، جھگڑا یعنی تکرار کرنا، بحث کرنا، لڑائی، یہ بامعنی لفظ ہے، لہٰذا ہم اس کو کلمہ میں لکھیں گے، اور وگڑا جو ہے یہ کوئی بامعنی لفظ نہیں ہے، لہٰذا ہم اس کو مہمل میں لکھیں گے۔ یہ پیارے بچوں، ہم نے یہ 5 جملے جو ہیں وہ ابھی کیے ہیں، باقی 5 جملے آپ خود اپنی سمجھ سے کیجئے۔ اگلے صفحہ پر جو مشق ہے اس کو بھی آپ نے خود حل کرنا ہے۔ آج بیٹا ہم نے صرف اور اس کا جو موضوع ہے لفظ اسے پڑھا، کلمہ اور مہمل ان دونوں کے مابین فرق جو ہے وہ جانا۔ تو امید ہے آپ نے اس کو توجہ سے سنا ہوگا اور یہ ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ آج کا ہمارا سبق یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ راشد بشیر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔